बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू मज़मून नवीसी है। मज़मून किसी मौजू पर गैर अफ़सानवी इज़हार ख़याल होता है। मज़मून को अपने असलूब और अंदाज के सबब रस्मी या गैर रस्मी कहा जा सकता है। हर फ़र्द अपने ख़यालात के इज़हार के लिए या तो ज़बान का सहारा लेता है या फिर कलम का। जो शख्स बेहतरीन असलूब इख्तियार करते हुए ज़बान के ज़रिए से अपने ख़यालात का इज़हार करता है, वो एक अच्छा मुकर्रर बनता है। और जो शख्स अपने ख़यालात के इजहार के लिए कलम का सहारा लेता है और अल्फाज को उम्दा अंदाज से तरतीब देता है, वो एक अच्छा मज़मून निगार बनता है। आइए हम मज़मून नवीसी के अज्जाए तरकीबी की तरफ चलते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि किसी भी काम को मुकम्मल करने के लिए उसके अज्जाए तरकीबी का इल्म होना बेहद ज़रूरी है। अगर हम रोज़मर्रा से कोई भी मिसाल ले लें, जैसा कि चाय बनाना, तो इस अमल के लिए किन अज्जा का होना लाजमी है हमें इल्म होगा, तो हम उन अज्जा को इकट्ठा करके अच्छी चाय बनाने के काबिल हो सकेंगे। इसी तरह एक मज़मून लिखने के लिए अहम अज्जा का इल्म होना एक अच्छा मज़मून लिखने में हमारा मुआवन हो सकता है। ज़रा मज़मून नवीसी के अज्जा की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम सहते अल्फाज पर बहस करेंगे। हमें अल्फाज और उनके मानी के बारे में इल्म होना बहुत ज़रूरी है। बसा औकात एक लफ्ज़ ज़ेर ज़बर की तब्दीली के साथ मानी बदल देता है। जैसे गुल का मानी फूल और गिल का मानी मट्टी है। दर का मानी दरवाज़ा और दुर का मानी मोती है। दम का मानी सांस और दुम का मानी पूंछ है। लफ्ज़ के गलत इस्तेमाल के साथ जुमले का मानी बदल सकता है। इसके बाद एक बहुत अहम नुक्ता सेहते अमला का भी है। इमला का दुरुस्त होना अच्छे मजमून के लिए बहुत ज़रूरी है। आपको इल्म होना चाहिए कि किस तरह लफ्ज़ को किन हरूफ के साथ किस तरह लिखना ज़रूरी है, वरना आप कुछ यूं गलतियां दोहराते रहेंगे, करते रहेंगे और आपकी तहरीर इससे कमज़ोर नज़र आती रहेगी। आप महजूज़ को कुछ यूं लिखते रहेंगे, बिलफ़र्ज़ को कुछ यूं लिखते रहेंगे और बिल्कुल को कुछ यूं लिखते रहेंगे। इसलिए अल्फाज से आशनाई बहुत ज़रूरी है। हमारा अगला नुक्ता है मुताला। मज़मून नवीसी के लिए एक अच्छा कारी होना बहुत ज़रूरी है। जिस कदर आपका मुताला वसी होगा, उसी कदर मौजू पर आपको महारत हासिल होगी। याद रखें, मुताला वसी होना सेहते अल्फाज और सेहते अमला पर भी मुस्बत असर डालता है। हमारा अगला नुक्ता है इल्म बयान। मज़मून को मुनफरद और उसके असलूब को अछूता बनाने के लिए इल्म बयान पर महारत होना ज़रूरी है। इल्म बयान, जिसमें तशबीह, इस्तारा, कनाया और मजाज मुरसल शामिल हैं, तहरीर को जाज़बे नज़र और दिलकश बना देते हैं। एक आम तसव्वुर को इल्म बयान का इस्तेमाल कई नए मानी पहना देता है। मीर अनीस का शेर है, गुलदस्ताए मानी को नए ढंग से बांधूं, एक फूल का मजमू हो तो 100 रंग से बांधूं। यानी एक फूल का मजमून इल्म बयान के इस्तेमाल से 100 रंग में बांधा जा सकता है। इल्म बयान पर एक अलग लेक्चर अगले दिनों आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। अगला एक अहम नुक्ता रमूज़ औकाफ का है। रमूज़ औकाफ का दुरुस्त इस्तेमाल तहरीर को जाज़बे नज़र ही नहीं बनाता, बल्कि बामानी भी बना देता है। बाज़ औक़ात रमूज़ औकाफ का गलत इस्तेमाल या इस्तेमाल ना करना तहरीर में से मानी को बदल कर रख देता है। तो रमूज़ औकाफ में ख़त्मा, जिसे फुल स्टॉप भी कहते हैं अंग्रेज़ी में, सकता, जिसे अंग्रेज़ी में कॉमा कहते हैं, वक्फ़ा सेमी कॉलन, राब्ता कॉलन, सवालिया निशान साइन ऑफ इंटरोगेशन, नदाइया या फजाइया एक्सक्लेमेशन मार्क, ख़त डैश, वावैन इन्वर्टेड कॉमास, कौसैन ब्रैकेट्स। इन रमूज़ औकाफ पर भी एक अलग लेक्चर अगले दिनों में आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। इसी हवाले से हमारा आखिरी नुक्ता कवायद है। उर्दू ज़ुबान बयान के कवायद से आगाही बेहद ज़रूरी है। इन कवायद से वाकफ़ियत हमें तज़कीर व तानीस, तक़दीम व ताख़ीर,
فعل، فاعل اور دیگر لسانی اغلاط سے بچا سکتی ہے۔ اب ہم مضمون کے مختلف حصوں کی طرف آتے ہیں۔ مضمون کو ہم عام طور پر تین حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ پہلا حصہ ابتدائیہ ہے۔ ابتدائیہ دراصل موضوع کا مختصر اور جامع تعارف ہوتا ہے۔ اچھے ابتدائیہ کی یہ خوبی ہے کہ قاری اسے پڑھ کر متجسس ہو جاتا ہے اور اس کی دلچسپی اس تحریر میں بڑھ جاتی ہے۔ وہ بے اختیار مضمون کے اگلے حصے کی طرف سفر کرتا ہے۔ ابتدائیہ کا آغاز کسی مشہور قول کی مدد سے کیا جا سکتا ہے۔ ابتدائیہ میں موضوع کے حوالے سے کوئی اہم سوال بھی اٹھایا جا سکتا ہے اور موضوع کی مطابقت سے کوئی تقابلی جائزہ بھی پیش کیا جا سکتا ہے۔ ان نکات کی مدد سے موضوع کا تعارف کرواتے ہوئے اس تحریر کے لکھنے کا مقصد بیان کیا جا سکتا ہے۔ اس سے اگلا حصہ نفس مضمون ہے۔ نفس مضمون کی خوبی یہ ہے کہ اس حصے میں مضمون نگار موضوع پر کھل کر بات کرتا ہے۔ وہ اپنے موضوع کے حق میں دلائل دیتا ہے، تفصیل کے ساتھ تقابل کرتا ہے۔ یاد رہے کہ دلائل و براہین سے بھرپور اس بحث میں ایک تسلسل نظر آنا ضروری ہے۔ کوشش کریں کہ نثر پارے بہت طویل نہ ہوں اور جہاں ضرورت محسوس ہو ایک نیا پیراگراف تشکیل دے کر بحث جاری رکھی جائے۔ ایسا نہ کیا جائے کہ سارے کا سارا مضمون ایک یا دو پیراگرافز پر ہی مشتمل ہو۔ آپ مضمون کی طوالت کے پیش نظر مضمون کے اجزاء کو کئی پیراگرافز میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ آخری حصہ مضمون کا اختتامیہ کہلاتا ہے۔ مضمون کے آخر میں اس سے پہلے کی گئی تمام بحث سے نتیجہ نکالتے ہوئے اسے چند جملوں میں سمیٹنا انتہائی اہم ہے۔ مضمون کے موضوع کو مد نظر رکھتے ہوئے نفس مضمون میں کی گئی بحث کو اختتامی کلمات میں سمیٹیں اور اپنا موقف واضح کریں۔ مضمون نویسی کی صلاحیت کو گو کہ خود قدرتی خوبی ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ کچھ افراد اس کمی کو بے حد محسوس کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ شاید وہ ایک اچھا مضمون نہیں لکھ سکتے، لیکن یاد رکھیں کہ اگر کسی بھی کام کی مشق بار بار کی جائے تو اس کمی یا مشکل پر آسانی سے قابو پایا جا سکتا ہے۔ کچھ اہم ہدایات امتحانی نقطہ نظر سے۔ سب سے پہلے آپ بطور طالب علم جب امتحان کے لیے بیٹھتے ہیں تو آپ کے سامنے عنوان موجود ہوتا ہے۔ تو مضمون لکھنے کا آغاز کرنے سے پہلے عنوان کا بغور جائزہ لیں۔ او لیول کے امتحانات میں ہدایات دی گئی ہوتی ہیں کہ آپ نے مضمون کو کس طرح سے اٹیمپٹ کرنا ہے، کون سے نکات کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ ان ہدایات کو پڑھیں اور مضمون لکھتے ہوئے انہیں ضرور ذہن میں رکھیں۔ عنوان کو مد نظر رکھتے ہوئے ذہن میں موجود معلومات کو مجتمع کریں اور دی گئی ہدایات کو پیش نظر رکھتے ہوئے خاکہ ترتیب دیں۔ آپ کا دائرہ کار آپ کا وہ عنوان ہے جسے آپ نے مضمون لکھنے کے لیے چنا ہے۔ مضمون لکھتے ہوئے موضوع پر رہیں اور غیر ضروری باتوں سے پرہیز کریں۔ اپنے موقف کو درست ثابت کرنے کے لیے دلائل کا سہارا لیں۔ دلائل دیتے ہوئے اپنی ذاتی رائے، مشاہدات اور ذاتی تجربات کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، تاہم ذاتی پسند یا ناپسند کی بنیاد پر کسی چیز کو غلط قرار نہ دیں۔ موضوع کے مطابق تمام معلومات اور حالات و واقعات کے بیان میں ترتیب کا خاص خیال رکھیں۔ مضمون میں استعمال کی گئی زبان معیاری ہو اور مضمون کے بیان میں روانی اور تسلسل ہونا چاہیے۔ طویل جملے لکھنے سے گریز کریں۔ مختصر جملے نہ صرف ابہام سے بچاتے ہیں بلکہ تحریر کو دلچسپ بھی بنا دیتے ہیں۔ سوال نامے میں دی گئی طوالت کو مد نظر رکھیں اور مضمون کو انہی الفاظ کی حد میں